अस्सलाम वालेकुम। साल 2023 में कौन से एडिक्टिव ड्रामास देखे जाएं जो आपके लिए साल का पहला महीना ही शांत और पुरसकून बना दें? आप इन ड्रामास के शहर में खोकर सब भूल जाएं। तो आइए ऐसे ड्रामास की जानिब चलते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नंबर 10, डर सी जाती है सिला। डर सी जाती है सिला देखने वालों को एडिक्टेड कर देता है। हम टीवी पर नवंबर 2017 से अप्रैल 2018 तक रिलीज़ होने वाला ये ड्रामा ख़वातीन को हरासें किए जाने के वाक़यात से मुतालिक आगाही पैदा करने की बेहतरीन कोशिश थी। इस ड्रामे में नोमान इजाज़ ने जोई का किरदार बहुत उम्दगी से निभाया, जबकि सिला का किरदार यमुना ज़ैदी ने अदा किया था। ड्रामे की 25 शख्सियात थीं। इसमें यमुना ने सिला का किरदार अदा किया, जो कि नोमान इजाज़ यानी जवाद जैसे मुनाफिक और बरकिरदार शख्स की हरासगी का शिकार होती है। उसकी माँ उसे बताती है कि वो कभी उस चालबाज की बीवी थी और इससे उसका बेटा भी है। यही वजह है कि वो इन दोनों को तंग करता है। इस ड्रामे को नाजरीन की जानिब से 10 में से 8.6 रेटिंग मिली। इस ब्लॉकबस्टर ड्रामे ने हमें आगाही दी कि हमें हरासगी का सामना सिर्फ घर से बाहर नहीं बल्कि घर पर भी हो सकता है और इससे बचने के लिए क्या किया जा सकता है। ड्रामा सीरियल भूल एक्शन और प्यार की कहानी है। कहते हैं मोहब्बत और सियासत का 36 का आंकड़ा है। मोहब्बत करने वाले पंछी बगैर कुछ सोचे हवाओं में उड़ने लगते हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें कोई घाट नज़र आता है पानी पीने नीचे उतरते हैं और सियासी वडेरे इन्हें कैद कर लेते हैं। ड्रामा भूल भी इसी मोहब्बत और सियासत से जुड़ी कहानी है। सीरियल सियासी साख को बचाने की खातिर रिश्तों को रौंदे जाने की भरपूर अक्कासी है। सत्तार जहांज़ेब अपनी सियासी साख को बचाने की खातिर दूसरी बीवी पर तरजीह देता है, उसे कत्ल करा देता है, जिसके बाद उसकी बेटी हिरा नफसियाती मरीज़ा बन जाती है। इस कहानी के दो किरदार अयाज और नादिया भी हैं, जो अपने ख़ानदानों के दरमियान सियासी दुश्मनी होने के बावजूद एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर शादी कर लेते हैं। अदाकारों में शामिल हैं हया सहगल, फजीला काजी, मजहर अली, ज़ैनब कयूम और दीगर। ड्रामा चुप रहो एक एक्टिव स्टोरी है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि सजल अली ने अपनी एक्टिंग से सभी को कर दिया हैरान। सजल अली ड्रामा चुप रहो में इसमत दरी का शिकार होने वाली खातून का किरदार अदा कर रही हैं, लेकिन हम इसमें उनकी ज़बरदस्त अदाकारी को फरामोश नहीं कर सकते। ड्रामे में रामीन के दुख और बेबसी को दिखाया गया, जिसे उसके बहनोई ने ज़्यादती का निशाना बनाया। बहनोई एक अच्छा इंसान होने का दावा करता है और रामीन पर यकीन करना हर किसी के लिए मुश्किल है। उसे उसके साथ रहना है और शादी के बाद भी उसका शौहर उस पर यकीन नहीं करता। ये पूरा ड्रामा इसमत दरी का शिकार होने वाली लड़की की इसमत दरी, दर्द, मसाइब और बेबसी पर मबनी है। इसमें यह भी दिखाया गया कि अगर मुजरिम ख़ानदान में हो तो ये और भी मुश्किल हो जाता है। सजल ने इस ड्रामे को इतनी खूबसूरती से पेश किया कि आप इसके साथ दर्द महसूस कर सकते हैं। ड्रामे की 28 शख्सियात हैं। चुप रहो की कास्ट में सजल अली, फ़िरोज़ खान, सैयद जबरान और अर्जमंद रहीम शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दिल तन्हा तन्हा बढ़ती हुई उम्र में लड़कियों की शादी और इसकी वजह से पैदा होने वाली मौशरती पेचीदगियों का निहायत खूबी से अहाता करता है। हमारे माशरे में अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में लड़कियों की शादी की उम्र निकल जाना निहायत ही आम सी बात है। ऐसे घरानों में वालिदैन कुछ इस तरह से माशरे के दबाव में आ जाते हैं कि अक्सर औक़ात उनसे गलत फ़ैसले सरज़द हो जाते हैं। इस ड्रामे की कहानी में इस आम घरेलू सियासत का पर्दा चाक किया गया, जिसमें एक ही घर के कुछ बच्चों की ज़िंदगी बचाने के लिए कुछ की ज़िंदगियों को दाव पर लगाने से गुरेज नहीं किया जाता। इस ड्रामे के ज़रिए माशरे के इस अलमिये को उजागर किया गया कि बेटियों के अच्छे रिश्ते न होने के सबब माँ बाप उन्हें अपने सीने पर रखा हुआ पत्थर समझ लेते हैं, जिससे निजात के हुसूल के लिए वो इसके मुस्तकबिल की परवाह भी नहीं करते। ड्रामा सीरियल फांस में एक रेपिस्ट को दिखाया गया जो जहनी मरीज़ था, लेकिन उसको विक्टिम आखिरकार एक्सपोज कर ही लेती है। फांस के मरकज़ी किरदारों में ज़ारा नूर अब्बास, शहजाद शेख और यशमा गिल शामिल हैं। ज़ेबा यानी कि ज़ारा नूर अब्बास एक मुतवसत घराने की लड़की है जिसका बाप इंतकाल कर चुका है और माँ अपने और 2 बेटियों के अखराजात पूरे करने के लिए लोगों के घरों में कामकाज करती हैं। मालिकों के घर एक शादी की तकरीब के दौरान ज़ेबा के साथ जिनसी तशद्दुद का वाक़या पेश आता है, जिसका इल्ज़ाम वो घर के बेटे साहिल यानी कि शहजाद शेख पर लगाती है, जो ऑटिज़म का मरीज़ भी है, जिसे साहिल का ख़ानदान किसी सूरत मानने को तैयार नहीं। ड्रामे में आप समद को भी देखेंगे, जो कि एक मिडिल क्लास घराने का लड़का है। ज़ेबा के लिए हमदर्दी और कहीं कहीं मोहब्बत के जज्बात भी रखता है। अभी तक ज़ेबा के साथ खड़ा है। समद वाक़े की जगह पर मौजूद होने की वजह से खुद भी शक की ज़द में है, जिसकी शादी अपनी मेहंदी वाले दिन ही हफ्सा यानी कि यशमा गिल से हो चुकी है।
وہ زیبا کے ساتھ مل کر اس کا مجرم ڈھونڈتا ہے۔ ڈرامہ دلربا کے ساتھ ملین ویوز ہیں۔ دلربا ڈرامے میں ایک ایسی لڑکی کو دکھایا گیا جو ایک ساتھ 4 سے 5 مردوں کے ساتھ تعلقات رکھتی ہے۔ دلربا کی کہانی ایک ببلی اور نوجوان لاپرواہ کالج گرل سنم کے گرد گھومتی ہے۔ اس کا کردار ہانیہ عامر نے ادا کیا، جو تفریح اور محض جذباتی لذت کی خاطر ایک ساتھ کئی لوگوں کے ساتھ فلرٹ کرنے سے لطف اندوز ہوتی ہے، تاہم اس دوران دل ٹوٹتے رہتے ہیں۔ آخرکار سنم کرم سے ملتی ہے۔ ڈرامہ سیریل کے اختتام پر سنم ایک زندہ دل بلبلی لڑکی سے ایک درد مند اور دل شکستہ لڑکی میں تبدیل ہو جاتی ہے، جو اپنے غیر ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے نہ صرف اپنے تمام رشتے کھو دیتی ہے بلکہ اس کا بچہ اور گھر بھی۔ ڈرامہ سیریل کا اختتام بہت ہی متاثر کن انداز میں انجام دیا گیا، جسے ناظرین نے بہت سراہا ہے۔ ہانیہ نے انتہائی طاقتور ڈائلاگز پیش کیے جس میں خواتین کی حالت اظہار پر روشنی ڈالی گئی، کیونکہ دن کے اختتام پر صرف وہی جواب دہ ہوتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل دیوانہ ایک ایڈکٹیو کہانی ہے جس کے ہیرو شہروز سبزواری ہیں، جنہوں نے فلک کا رول پلے کیا ہے۔ دیوانہ 2 بھائیوں یعنی کہ سبحان اور تبریز کی کہانی ہے۔ چھوٹا بھائی تبریز اپنے بڑے بھائی کو باپ سمجھتا ہے۔ سبحان قریشی کی شادی شمع یعنی کہ صبا حمید سے ہوتی ہے اور بعد میں وہ بات کرنے کی صلاحیت کھو دیتا ہے۔ تبریز کی شادی فرح شاہ سے ہوئی ہے۔ سبحان اور شمع کا ایک بیٹا شایان اور ایک بیٹی مہرو ہے۔ تبریز کا ایک بیٹا حارث یعنی کہ جنید اختر اور ایک بیٹی رابعہ ہے۔ شایان رابعہ سے محبت کرتا ہے، اس سے شادی کرتا ہے۔ ایک دن شایان اور رابعہ کی لڑائی ہو جاتی ہے۔ وہ شایان کے لیے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرتی ہے۔ شایان نے اس کا پستول پکڑ لیا لیکن رابعہ نے اس سے چھین لیا۔ جب تک خاندان کے باقی لوگ پہنچے، رابعہ نے شایان کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ دونوں خاندانوں کے درمیان لڑائی کا باعث بنتا ہے، کیونکہ تبریز اور اس کے گھر والوں کا خیال ہے کہ مہرو نے رابعہ کو قتل کر دیا تھا۔ ڈرامہ سیریل سنگ مہا کافی سالوں بعد نشر ہونے والا موسٹ ایڈکٹیو ڈرامہ ہے جس کو شاندار فیڈ بیک ملا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ فقط ایک غلط فہمی اور چند فرسودہ رسمیں کیسے انسان کی پوری زندگی تباہ کر دیتی ہیں؟ سنگ مہا کی کہانی ایسی ہی ہے جس میں پٹھان گھرانے سے تعلق رکھنے والا ہلمن نامی شخص، جس کا باپ اس کے بچپن میں انتقال کر جاتا ہے، اپنی ساری زندگی اپنے سوتیلے باپ کو قاتل سمجھ کر اس سے نفرت کرتا رہتا ہے، جبکہ حقیقت میں ہلمن کی ماں زرغونہ اپنے شوہر کو زہر دے کر مار دیتی ہے، کیونکہ وہ ایک ظالم شوہر ہے جو زبردستی زرغونہ پر غق کر کے اسے نکاح کر لیتا ہے۔ شوہر کے انتقال کے بعد زرغونہ اپنے پرانے محبوب سے نکاح کر لیتی ہے۔ ہلمن کو اس کا سوتیلا باپ مرجان اپنی اولاد کی طرح عزیز رکھتا ہے، جبکہ ہلمن انتقام کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ پٹھان قوم میں مرد کا کسی عورت کے دروازے پر جا کر فائر کرنا غق کہلاتا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ اس خاتون کو پسند کرتا ہے اور اب اس عورت سے اس کی سوا کوئی شادی نہیں کر سکتا۔ زرغونہ کا شوہر بھی اس پر ضبط کر کے اس سے زبردستی شادی کر لیتا ہے، لیکن ہلمند اس بات سے قطعی ناواقف ہوتا ہے۔ جب ہلمند کی قوت برداشت جواب دے جاتی ہے، وہ جرگہ بٹھا کر اپنے سوتیلے باپ کو سزا دلوانا چاہتا ہے۔ یہی وقت ہوتا ہے جب اس کی ماں زرغونہ جرگے میں آ کر اعتراف کر لیتی ہے۔ پھر ہلمند کا پچھتاوا اس کو کہیں کا رہنے نہیں دیتا اور آخرکار اپنے سوتیلے باپ سے معافی مانگ کر وہ اپنے ہی ہاتھوں جان دے دیتا ہے۔ پٹھان قوم اپنی روایات کی وجہ سے مشہور ہے، لیکن ان کی کچھ روایات جان لیوا ہوتی ہیں۔ ڈرامہ اعتبار ہم ٹی وی کا ڈرامہ ہے اور اس کا ٹاپک بھی ہاٹ ٹاپکس میں شمار ہوتا ہے۔ ڈرامے میں ایک شادی شدہ خاتون کو بااثر مرد کی جانب سے اغوا کیے جانے اور پھر فرار ہو کر گھر آنے پر شوہر کو اعتبار دلانے کے دوران سسک کر روتے دکھایا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں وکٹم کا رول زرنش خان نے پلے کیا ہے، ان کے شوہر کا رول سید جبران نے کیا ہے۔ ایک سین میں زرنش خان کسی طرح اغوا کے میدان سے فرار ہو کر گھر پہنچتی ہے، مگر ان کا شوہر انہیں شک کی نظر سے دیکھتا ہے۔ ڈرامے کے اختتام پر آپ یہی سمجھ پائیں گے کہ دراصل مرد عورت پر ساری زندگی شک ہی کرتا ہے۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو ایک بہت ہی زیادہ ایڈکٹیو ڈرامہ سیریل تھا۔ اس ڈرامے کی 12 ایپیسوڈز تک آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے، پر ڈرامے کی 13ویں ایپیسوڈ میں ہوتا ہے کچھ ایسا جو کہ آپ کو بہت ہی زیادہ شاک کر دے گا اور آپ یہ دیکھ کر ہنسیں گے بھی اور روئیں گے بھی۔ یہ ڈرامہ بہت ہی زبردست ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی شہرت انڈیا تک پہنچی تھی اور لوگوں نے اسے بہت زیادہ پسند کیا تھا۔ کچھ لوگوں نے اسے فیمنزم کے اگینسٹ سمجھا تو کچھ نے اسے پرو میل رائٹر کے ایک اور کاوش سمجھ کر بہت زیادہ اپریشیٹ کیا۔ یہ ڈرامہ آپ بھی دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا
کہ آپ کو کس کے ساتھ ہوئی ہمدردی، دانش اچھا لگا یا آپ کو لگی مہوش مظلوم؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔